बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास। आप सबको मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। पहला ख़त इंडिया से है। सुरैया कुरैशी ने कहा कि मैं इंडिया से हूँ। जब जब भी दिल परेशान होता है उन्हीं दिनों आप उसी मौजू पे बात करते हैं और मैं सोचती हूँ कि मेरा रब कितना मेहरबान है जो दिलों की बात सुनता है और दिलों पे मेहरबान होता है। ऑफ कोर्स रब तो है ही मेहरबान। वो किसी पहाड़ के हम गोद में हों, किसी सहरा में हो, जहाँ भी हो, जहाँ हमारा मसला होता है, जब हम रोते हैं, तड़पते हैं और हमारी फरियाद उस तक जाती है तो कहीं ना कहीं से हल तो वो ज़रूर भेजता है। पर हम ही हैं जो आमतौर पे खुद ही मसले हल करने बैठ जाते हैं और उससे मदद नहीं मांगते। रुश्ता जबीन, बड़ा खूबसूरत नाम है रुश्ता। सर, आपने मेरे दिल को, रूह को छू लिया और आपकी बातें अनमोल। अल्लाह आप पे हमेशा मेहरबान रहे। बहुत शुक्रिया। हम किसी और उम्र में होते तो इन जुमलों का मतलब और होता है, पर जब आप मैच्योर होते हैं तो इन जुमलों का मतलब वही होता है कि जब आपके दिल से दुआ निकल रही होती तभी आप कहते हैं कि मेरे दिल को, रूह को छू लिया। मुनीबा जुबीर ने लिखा है कि सर मैं क्या करूं, मेरी ज़िंदगी में हर तरफ ऐसे लोगों का रश है जिनकी अनाएं कद से बड़ी हैं। मुनीबा, सिर्फ आप नहीं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिन्हें इस अजाब को झीलना पड़ता है, भुगतना पड़ता है। इत्तेफाक से आज मैं इसी मौजू पे बात करने वाला हूँ। हमारे एक दोस्त तशरीफ़ लाए और उन्होंने आके कहा, बहुत दुखी थे, चेहरे पे उनके बिल्कुल जैसे गम की घटा होती है। तो मैंने पूछा ऐसा क्या हुआ? तो उसने कहा कि मेरी बेटी की शादी हुई और उसके यहाँ बेटी पैदा हुई है। तो मैंने अपने बेटे को, अच्छा मैं उसकी बात सुनने रुका, मैंने पूछा मतलब? उसने कहा बहुत साल पहले मेरी डिवोर्स हो गई थी और लोगों की डिवोर्स से आमतौर पे लड़कियों की बहनों की वजह से होती हैं, तो मेरी डिवोर्स मेरी बीवी और उसकी माँ की वजह से हुई। क्योंकि उन्हें बहुत तकब्बर था, अपने दौलत का भी, अपने घर का भी। बात होता घुमंड, आपको अल्लाह माफ़ करे, बंदा क्या, बंदे की औकात क्या, यानी आपके ये घर क्या बंदे ने कब्र में साथ में ले जाने होते हैं। जितने भी दौलत हो, खजाने भरे हुए हों, जब तक आपकी बेटी का घर बस रहा होता है ज़िंदगी बिल्कुल और तरह की होती है। जब ये घर टूट जाता है तो बाकी सारी उम्र या तो वो बैठी रहेगी बेवा बन के, या फिर उसको ब्याह देंगे। तो ब्याह देंगे तो बच्चे धारे फिर रुल जाते हैं, नहीं ब्याहते तो उस बच्ची की अब सारी ज़िंदगी आपकी अना के घाट चढ़ी है। आपकी अना की वजह से आप उस लम्हे वो अजाब क्रिएट ना करते, मोहब्बत बो देते, मोहब्बत बीज देते। जहाँ कोई चीज़ ख़राब हो रही होती है वहाँ उसको इंसान ठीक कर लेता है। तो उस दोस्त ने कहा कि मैंने पिछले 15-20 साल से मुसलसल बेटे और बेटी का खर्चा अदालत में जमा कराता हूँ और उनको रेगुलर मिलता है। ज़ाहिर है ये मेरी हमेशा आरजू रही कि मैं उनको कहीं ना कहीं देता रहूँ। मैं शादी ब्याह पे भी उनके लिए खर्च करना चाहता था, लेकिन वो जहाँ पे रहते हैं वहाँ अनाएं इतनी ज़्यादा हैं कि दे थॉट, दे प्लान के बच्चे कभी बाप से न मिल सकें, ना उस मोहब्बत कर सकें। सो जब जब उन बच्चों की तरफ से कभी कोई मैसेज आता है तो सिर्फ वो चेक के बारे में आता है कि चेक नहीं आया या चेक आया लेट आ गया, कभी कोई सलाम दुआ भी नहीं होता। तो फिर उसने कहा कि एक दिन मैंने तंग आके उनसे कहा कि काश जहाँ तुम हो तुम्हारी तरबियत तो ऐसी ही होनी थी, क्योंकि तरबियत तो ज़ाहिर है कहीं बाहर से पैसे दे के नहीं हो सकती, पर तुम लोग अच्छे तालीमी इदारों में पढ़े हो, अब जॉब पे भी चले गए हो, अपने घर भी तुम्हारा बन गया है, तो फिर भी कहीं ना कहीं से कोई इंसानी फीलिंग आ जाती है, कहीं मुरव्वत, कहीं कटसी, कहीं कोई मोहब्बत जाग जाती है। तो इंसान राब्ता करते हुए अगर कोई मुबारक दे रहा तो उसका जवाब ऐसा दे देता है, कोई प्यार से सलाम कह रहा उसका, भाई तुम्हारा बाप है वो, और लेकिन तुम्हें पुरानी सारी बातों को हमेशा ताज़ा रखना है। खातिन हज़रात, ये दुनिया है, इसमें नफ़रत इतनी ज़्यादा है कि मुझे लगता है फी मुरब्बा मीटर इसकी काश्त इतनी ज़्यादा है। बाद लोगों ने तो इस नफ़रत में दूसरों के ख़ानदान बर्बाद कर दिए, उड़ा दिए। बाद ऐसे ख़ानदान भी हैं जिन्होंने दूसरे ख़ानदानों के सारे मेल मेंबर, मर्द ही नहीं उनके बच्चे तक मार दिए, पर वो अंदर से नफ़रत फिर भी कम नहीं होती। तारीख़ में पूरी नस्लें मर्दों की ख़त्म हुई और औरतों को वो खींच के ले गए, उनके पिरामिड बनाए उनके सरों के, पर नफ़रत नहीं कम होती। ये इतनी जालिम है कि आपकी सारी ज़िंदगी की खुशी सक कर जाती है। हमारे यहाँ तक आते आते तालीम आ गई, दीन की तालीम आ गई,
بہت کم لوگ ہیں ایسے کہ جن کے بارے میں آپ انہیں ملیں، ان کی زندگی میں دکھ آیا ہو، غم آیا ہو اور دونوں نے مینج کر لیا ہو۔ چند لوگ ایسے ہیں جن کی ڈیورسیں ہوئیں اور اب بچے ماشاءاللہ بڑے ہوئے، ان کی شادیاں ہوئیں، وہ لوگ اکٹھے شریک ہو کے انہوں نے اس کو کیا۔ پر جب آپ دوسرے کو دکھ دینے کا پلان کرتے ہیں، اس کو آئسولیٹ کر کے مارنے کی کوشش کرتے ہیں، تو مارتا تو صرف رب ہے، دکھ مارتے نہیں ہیں۔ لیس الانسان الا ما سعی۔ پر دوسرا اللہ جو کہتا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، جس کو دکھ ملتا ہے اتنا تو اس کو حوصلہ مل جاتا ہے، وہ اس کو جھیل لیتا ہے، برداشت کر لیتا ہے۔ دکھ سے انسان نہیں مرتے، بدسلوکی سے بھی نہیں مرتے، مرنا لوگوں نے اپنے وقت پہ ہی ہوتا ہے۔ اور یہ چیز کبھی محرومی بن کے، کبھی آپ کی آزمائش بن کے، کبھی دکھ بن کے ساتھ رہتی ہے۔ یہ کون سا، جیسے جسم پہ ایک پھوڑا ہوتا ہے، جسم پہ ایک زخم لگ جاتا ہے تو اس کے ساتھ کیا کیا جا سکتا ہے، اس کو دیکھ دیکھ کے مرا نہیں جاتا۔ پر ایسے لوگ سوچتے ہیں کہ وہ ان بچوں کے والدین کو، والد کو دکھ دے کے مار دیں گے۔ میں نے، ہمارے دوست ہیں جو مختلف فیملی کورٹس میں پیش ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایسے ایسے پڑھے لکھے لوگ جب اپنے نواسوں کو لے کے آتے ہیں ان کے باپوں سے ملوانے کے لیے کورٹ میں، چونکہ حکم ہوتا ہے کہ ملاقات اب کرا دی جائے، مہینے میں ہو یا ہفتے میں ہو، تو کہنے لیں گھروں سے وہ بچوں کو باقاعدہ سکھا کے لاتے ہیں کہ تم نے جا کے باپ کو ٹھڈے مارنے، وہ جو تحفہ لے کے آئے گا تم نے اس کو ٹھڈے مار مار کے پھینکنا ہے تاکہ اس کو ڈس ریسپیکٹ کرنا ہے۔ تو میں نے ان صاحب سے پوچھا کہ آپ اپنے بچوں سے ملتے نہیں رہے؟ تو اس نے کہا میں نے شروع میں سوچا تھا، پھر میرے وکیل نے، میرے دوستوں نے مجھ سے کہا کبھی ایسا مت کرنا، ادروائز جب جب ملنے جاؤ گے ہر دفعہ دکھ لے کے آؤ گے، ہر دفعہ دل پہ بوجھ لے کے آؤ گے، اور تمہاری ذاتی زندگی بھی ناخوشی سے بھرے گی، اور ان بچوں پہ بھی ظاہر ہے ہر دفعہ بوجھ، اس لیے کہ جو کم ظرف ہوتے ہیں، کم حوصلہ ہوتے ہیں، وہ کبھی ان دلوں میں، رشتوں میں پیار نہیں آنے دیتے، ان کو کبھی بڑا ہونے نہیں دیتے، کبھی جڑنے بھی نہیں دیتے۔ آپ سوچئے اگر یہ صاحب ان بچوں سے ملتے رہتے تو شادی بیاہ پہ کیا خیال ہے، جو ویسے چیک پہ چیک بھیجتے ہیں تو اس موقع پہ محبت کا اظہار نہ کرتے، اس موقع پہ ڈیفینیٹلی تحفے بھی دیتے، تحائف بھی دیتے۔ یار دنیا میں، یہ صرف پاکستان تھوڑی، دنیا میں کتنے لوگ ہیں جن کی ڈیورسیں ہو جاتی ہیں، جب ان کے بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں تو وہ باپ کو بھی بلاتے ہیں۔ ہمارے ڈراموں میں کتنی دفعہ ایسے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے، یہ کو خلاص ہی نہیں آتے، کہیں نہ کہیں ہمارے آس پاس ہوتے ہیں جنہوں نے زندگی کو بڑے پیار سے، دلار سے، ایک چیز ہو گئی اب اس کے ساتھ نہیں جیا جا سکتا تھا، پر جس کے ساتھ آئندہ آنے والے دنوں میں تھوڑے آپ سافٹ رہ سکتے ہیں۔ تو اے پیارے لوگوں، خدا نہ کرے آپ میں سے کبھی کسی کو ایسا دکھ ہو، صدمہ ہو، آپ کی بہن، آپ کے عزیزوں میں سے کسی جگہ اپنے گھر میں ہو جاتا ہے، تو اتنی مہربانی کیجئے گا کہ دونوں الگ ہو گئے، اوکے فائن، لیکن اگلی بات یہ ہے کہ ان کے بچوں پہ یہ ظلم آپ کرو گے کہ ان کی نیت میں، ان کے ارادوں میں، ان کی تعلیم میں، ان کی تربیت میں صرف نفرت کو بو گے، تو اینڈ آف دا ڈے دے وڈ بی الون۔ نمبر 1، جو ان کو مفت میں محبت ملنی تھی اس سے بھی محروم ہو جائیں گے۔ شاید آپ ان کے نام کو، باپ کے نام کو مار دو، اسے جیتے جی کہو کہ مر گیا ہوا ہے، اوکے آپ یہ بھی کر سکتے ہو، پر نام تو اسی کا رہنا ہے، آپ کو پسند ہو یا نہ پسند ہو۔ ہم جو کہ عام طور پہ تجزیے نہیں کرتے، چیزوں کی جو گیپس ہوتے ہیں اس کا انالیسس بھی نہیں کرتے، ایک دکھ کے بعد اگلے دکھ کی ہم نیو رکھ دیتے ہیں، پھر ایک نیا دکھ، پھر اس کے بعد نیا دکھ، یعنی اس دکھ سے اور دکھ کو کشید کرتے ہیں، نتیجتاً اپنی ہی بیٹیوں کی زندگیاں خوار کر دیتے ہیں، تنگ کر دیتے ہیں۔ تو کبھی خدا نخواستہ کسی گھر میں ایسی علیحدگی ہو جائے تو بچوں کے معاملے میں یوں کم ظرفی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ نہ صرف آپ دکھی ہوتے ہو، آپ کے بچے، اینڈ آف دا ڈے کہیں نہ کہیں دل میں آرزو تو ہوتی ہے، کوئی پتھر کا تو نہیں ہوتا، لوگوں کے باپوں کو دیکھ کے، لوگوں کی چیزوں کو دیکھ کے خیال تو آتا ہے، پر ٹھیک ہے، اوکے، یہ اپنی اپنی مرضی ہوتی ہے، پر چوائس ہے اچھے اور برے کا، اور بہترین کا اور بدترین کا۔ بدترین میں جانے والے بہترین کو انجوائے بھی نہیں کر سکتے، اور بہتر میں جانے والے شاید بہترین کی طرف جا سکتے ہیں۔ زندگی میں خوشیاں، دکھ کچھ وقت میں لکھے ہوتے ہیں، کچھ آپ اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں۔ آئی وش کہ آپ اپنے ہاتھوں سے کبھی اپنے دکھ نہ لکھو، نہ بڑھاؤ۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔